बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, कुरान पाक अल्लाह ताला की आखिरी किताब है और अल्लाह ताला ने इसको इंसान की हिदायत के लिए नाजिल फरमाया है। इसको अल्लाह ताला ने ईमान वालों के लिए हिदायत और शिफा कहा है और इसको अल्लाह ताला ने ईमान वालों के लिए रहमत फरमा दिया है। याद रहे कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने हर मसले, हर परेशानी का हल रखा है और जिंदगी का कोई पहलू ऐसा नहीं कि जिसके बारे में हमें कुरान और हदीस से रहनुमाई ना मिलती हो। आज की वीडियो में हम आपको बिच्छू और सांप के लिए एक ऐसी कुरानी आयत बताने वाले हैं कि जिस आयत को अगर बिच्छू और सांप के सामने पढ़ा जाए या किसी भी हैवान के सामने पढ़ा जाए तो वो सांप, बिच्छू या हैवान नुकसान नहीं देता। इस हवाले से हम आपको हजरत नूह अलैहिस्सलाम के दौर से जुड़ी एक हिकायत भी सुनाएंगे। वीडियो निहायत अहम होने वाली है, लिहाजा आपने इस वीडियो को स्किप नहीं करना और वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना है। दोस्तों, वो हिकायत जिसमें सांप और बिच्छू का जिक्र है और इसी आयत का जिक्र है जिससे सांप और बिच्छू नुकसान नहीं पहुंचा पाते, वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम की जिंदगी से और उनकी कश्ती से मुंसलिक है। तो चलिए आपको बताते हैं कि सांप और बिच्छू ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम के साथ क्या वादा किया था। याद रहे कि नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के पैगंबर थे। आपने तकरीबन 900 साल तक लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाया, मगर आपकी कौम का जवाब यह था कि आप भी हमारी तरह आम आदमी हैं। अगर अल्लाह ताला किसी को बतौर रसूल भेजता तो वो फरिश्ता होता और उनमें से सिर्फ 80 लोगों ने उनका दीन कबूल किया। नूह अलैहिस्सलाम तमाम रसूलों में सबसे पहले रसूल थे जिन्हें जमीन पर माबूस किया गया था। उनकी बीवी का नाम वाहिला था। आदम अलैहिस्सलाम के दुनिया में आने के बाद उनकी औलाद दुनिया में खूब फली फूली, लेकिन एक मुद्दत गुजर जाने के बाद वो लोग खुदा को भूल चुके थे और एक खुदा के बजाय उन्होंने मिट्टी और पत्थर के कई खुदा बना लिए थे। न सिर्फ उनकी इबादत गाहें बुतों से अटी पड़ी थीं, बल्कि हर घर में बुत रखे हुए थे जिनकी वो पूजा किया करते थे और उनसे मुरादें मांगा करते थे। नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह ताला के एहसानात जतलाकर सीधे रास्ते पर चलने की तलकीन की और उस बुरी राह से मना फरमाया जिस पर चल रहे थे, और उनको यह भी बता दिया कि अगर तुम बुतों को छोड़कर एक खुदा की तरफ रुजू ना हुए तो तुम पर अजाब नाजिल होने का खतरा है, और कहा कि मुझे अल्लाह ताला ने तुम्हारी तरफ अपना रसूल बनाकर भेजा है। इस पर उन लोगों ने नूह अलैहिस्सलाम का तमस्खुर उड़ाया और कहा कि भला ये बताओ कि तुम नबी कैसे बन गए? तुम तो हमारे जैसे गोश्त पोस्त के बने हुए हो और हम ही में से पैदा हुए हो। तुम में ऐसी कौन सी चीज है जिससे हम तुम्हें नबी समझें? और अगर खुदा को नबी ही भेजना था तो वो किसी फरिश्ते को नबी बनाकर भेज देता। नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अल्लाह के एहसानात जतलाए और कहा कि तुमको चाहिए कि इन बेकार बुतों की परस्तिश छोड़कर एक खुदा की इबादत करो, और मैं उसकी तुमसे कोई उजरत नहीं मांगता, तुम्हारी ही भलाई के लिए तुमको नसीहत करता हूं। अल्लाह के नबी हजरत नूह अलैहिस्सलाम बार बार अपनी कौम को अल्लाह का पैगाम सुनाते रहे कि वो आपस में एक दूसरे पर जुल्म ना करें, आपस में मोहब्बत को कायम करें, एक दूसरे को तकलीफ ना दें, रिश्तों के तकद्दुस को मुकद्दम रखें। लेकिन आप अलैहिस्सलाम की कौम बार बार आपका मजाक उड़ाने लगती और आप अलैहिस्सलाम को इतने पत्थर मारती कि आप कई दिनों तक पत्थर में ढके रहते, फिर सेहतयाब होते, फिर अल्लाह के दीन की तबलीग करते, यहां तक के 950 साल गुजर गए। बिलाखिर अल्लाह के नबी हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुजूर हाथ उठाकर दुआ की कि या अल्लाह, ये मेरी उम्मत कभी भी हिदायत नहीं पाएगी। ऐ मेरे परवरदिगार, ये तेरे अजाब का मजाक उड़ाते हैं, इन्हें दिखा दे कि तेरी ताकत क्या है। तो अल्लाह की जानिब से नूह अलैहिस्सलाम के लिए हुक्म आया कि ऐ नूह, तुम एक कश्ती तैयार करो और उसमें पूरे जहान के चरिंद परिंद और उन इंसानों को शामिल करो जो तुम पर ईमान लाए हैं। और यूं अल्लाह के नबी हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने दरख्त उगाए और फिर उनको काट कर कश्ती बनाने लगे।
ان کی قوم ان کے اس فعل پر ہنستے رہے اور اللہ کے نبی اللہ کے حکم کے مطابق اپنے کام میں مصروف رہے۔ تقریباً 100 سال بعد وہ کشتی تیار ہو گئی اور نوح علیہ السلام تمام چرند پرند کے جوڑوں کو سوار کرتے ہی رہتے تھے کہ اتنی دیر میں سانپ اور بچھو آپ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہنے لگے، اے اللہ کے نبی، اس نجات کی کشتی میں ہمیں بھی سوار کرو۔ اللہ کے نبی حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا کہ تم انسانوں کو تکلیف دیتے ہو، ان کو کاٹتے ہو۔ تو یوں سانپ اور بچھو رو رو کر اللہ کے نبی سے عرض کرنے لگے، اے اللہ کے نبی، آپ ہماری نسل کو بچائیں، ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ جو بھی انسان سلام علی نوح فی العالمین سورہ صافات آیت نمبر 79 پڑھے گا، ہمیں قسم ہے کہ اپنے خالق کی ہم اسے تکلیف نہیں دیں گے۔ اس بات پر حضرت نوح علیہ السلام نے سانپ اور بچھو کے جوڑوں کو بھی نجات کی کشتی میں سوار کر دیا۔ اس نجات کی کشتی پر جو انسان سوار ہوئے اور جو بھی مخلوقات سوار ہوئیں سوائے ان کے سب اللہ کے عذاب کا شکار ہوئے۔ طوفان تھمنے کے بعد دوبارہ سے اللہ کے نبی حضرت نوح علیہ السلام نے زمین کو آباد کیا اور تمام مخلوقات پھر سے زندگی بسر کرنے لگی، لیکن تمام مخلوقات نے اس آیت کو آج تک نہیں بھلایا اور اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب کی سورت صافات میں اس آیت کو محفوظ کر لیا۔ آج بھی اگر کسی جنگل بیابان میں اگر کسی سانپ، بچھو یا درندے کے سامنے اس آیت کو پڑھا جائے تو چاہے سانپ ہو یا بچھو ہو یا کوئی اور حیوان ہو تو وہ اس آیت کے احترام کی وجہ سے انسان کے قریب نہیں آتا۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں ہر پریشانی، مصیبت اور بیماری کا علاج رکھا ہے۔ دوستو، آپ نے یہ حکایت ملاحظہ فرمائی اور وہ آیت بھی ملاحظہ فرمائی کہ جس کو سن کر سانپ، بچھو وغیرہ نقصان نہیں پہنچاتے۔ یاد رہے کہ اللہ کے کلام میں بڑی برکات ہیں اور اللہ تعالیٰ بار بار انسان کو یہ دعوت دیتا ہے کہ میری آیات میں، میری نشانیوں میں غور و تدبر کرو، میری نشانیوں میں تفکر کرو، لیکن یہ انسان اللہ تعالیٰ کی آیات میں غور نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ اس کائنات میں کوئی چیز اللہ تعالیٰ نے بے فائدہ پیدا نہیں فرمائی، ہر چیز کا اس کائنات کے اندر پیدا کرنے کا مقصد ہے، اور جہاں مختلف چیزوں کے نقصانات ہیں وہیں پر ان چیزوں کے فوائد بھی ہیں۔ بظاہر انسان یہ سوچتا ہے کہ نہ جانے یہ مخلوق کیوں پیدا کی گئی ہے، لیکن یاد رہے ہر مخلوق جو اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کے اندر پیدا فرمائی ہے وہ بے مقصد نہیں ہے، اس کے پیدا کرنے کے پیچھے اللہ تعالیٰ کی حکمتیں ہیں۔ سانپ کے بارے میں تحقیقات سے یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ سانپ ہوا کے اندر موجود زہریلے مادوں کو اپنے منہ کے اندر جذب کرتا ہے، وہ مادے جو انسان کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ سبحان اللہ، یہ اللہ تعالیٰ کی کیسی حکمتیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ان حکمتوں پر کمنٹس میں سبحان اللہ ضرور تحریر کریں اور ویڈیو کو شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیے گا۔ دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔